अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को लर्निंग पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम एक नया कोर्स शुरू करने वाले हैं अपने चैनल पर। अकाउंटिंग का कोर्स है ये। इसके अंदर हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे और फाइनेंशियल स्टेटमेंट तक तमाम सब टॉपिक्स को क्लियर करेंगे। तो हम आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। क्यों हम एक सीरीज शुरू करेंगे। इस सीरीज के अंदर वन बाय वन तमाम टॉपिक को डिस्कस करेंगे। तो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की जानब। तो हम शुरू में कुछ बेसिक टर्म्स हैं अकाउंटिंग की जिनका जानना आपके लिए ज़रूरी है। हम उनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं अकाउंटिंग। व्हाट इज अकाउंटिंग? अकाउंटिंग है क्या बेसिकली? अकाउंटिंग इज द आर्ट ऑफ रिकॉर्डिंग। अकाउंटिंग एक आर्ट है किस चीज़ की? रिकॉर्डिंग। रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग क्या चीज़ हम रिकॉर्ड करेंगे? फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। बिजनेस के अंदर कोई भी जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होगी बिजनेस का, आसान अल्फाज में हम कह सकते हैं कारोबारी लेन देन को हम रिकॉर्ड करते हैं। क्लासिफाइंग। जब हम रिकॉर्ड कर लेंगे उसके बाद हम उनको क्लासिफाई करेंगे। क्लासिफाई करेंगे, उनकी क्लासिफिकेशन करेंगे अलग-अलग अकाउंट्स के अंदर। जैसा कि आप जो हम क्लासिफिकेशन लेजर के अंदर होती है एंड समराइजिंग, और उसके बाद उसको समराइज किया जाता है। समराइजिंग क्या होती है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर उसको लिखना, ये समराइजिंग होती है। द बिजनेस ट्रांजैक्शन टू प्रिपेयर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। आसान अल्फाज में हम क्या मतलब है इसका अकाउंटिंग का? अकाउंटिंग एक आर्ट है रिकॉर्डिंग, क्लासिफाइंग एंड समराइजिंग द बिजनेस ट्रांजैक्शन। बिजनेस के अंदर जो भी ट्रांजैक्शन होगी उसको हम पहले रिकॉर्ड करेंगे, उसके बाद क्लासिफिकेशन करेंगे उसकी, और उसके बाद उसको समराइजिंग करेंगे। रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग क्या है? आप बिजनेस के अंदर जैसे ही कोई ट्रांजैक्शन अक्कर होती है आप उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं जर्नल के अंदर, दैट्स रिकॉर्डिंग। क्लासिफिकेशन क्या? जब आप जर्नल के अंदर रिकॉर्डिंग कर लेते हैं, एंट्रीज रिकॉर्ड कर लेते हैं, उसके बाद आपने अकाउंट वाइज क्लासिफिकेशन करते हैं जो कि लेजर कहलाता है। लेजर के अंदर ये क्लासिफिकेशन होती है। उसके बाद जब ये क्लासिफिकेशन आप कर लेते हैं उसके बाद क्या होता है? उसके बाद आप समराइजिंग करते हैं। समराइजिंग क्या है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना, इनकम स्टेटमेंट, बैलेंस शीट, दैट इज कॉल्ड समराइजिंग। इट मींस दैट इंक्लूड, अकाउंटिंग के अंदर क्या इंक्लूड होता है? रिकॉर्डिंग ऑफ बिजनेस ट्रांजैक्शन। बिजनेस के अंदर जो भी ट्रांजैक्शन जो भी कर हुई हमने उसको रिकॉर्ड कर लिया। क्लासिफिकेशन एंड समराइजिंग द रिकॉर्डेड ट्रांजैक्शन। जो जर्नल के अंदर हमने रिकॉर्ड कर लिया है उसको अब हम क्लासिफिकेशन करेंगे। कैसे? फॉर एग्जांपल हमारे पास एक हमने कुछ चीजें खरीदी हैं तो हमारे पास परचेज द गुड्स फॉर कैश 10,000 हमारे पास, हमने ये रिकॉर्ड कर ली। इसके दो एस्पेक्ट्स हैं, इसके अंदर दो अकाउंट्स इन्वॉल्व हैं, एक परचेजेस अकाउंट, दूसरा कैश अकाउंट। हम ये दोनों अकाउंट्स जर्नल के अंदर आ गए। अब इन दोनों अकाउंट्स को अलग अलग हमने मेंटेन करना है, समराइज करना है। परचेजेस अकाउंट, दूसरा कैश अकाउंट लेजर के अंदर। अब परचेजेस की जितनी एंट्री होंगी वो उस एक परचेजेस अकाउंट में आ जाएंगी, और कैश की जितनी एंट्री होगी, कैश इनवर्ड होगा, कैश आउटवर्ड होगा, वो कैश अकाउंट के अंदर आ जाएगी। ये होती है समराइजिंग। अच्छा, समराइजिंग होगी उसके बाद प्रिपेयरिंग बैलेंस शीट एंड इनकम स्टेटमेंट। हम उस डाटा से लेजर से ट्रायल बैलेंस बनाते हैं, ट्रायल बैलेंस यहाँ पे उसको इंटरप्रेट करते हैं। समराइजिंग उसके अंदर इनकम स्टेटमेंट एंड बैलेंस शीट बनाएंगे, और जब इनकम स्टेटमेंट एंड बैलेंस शीट हम बना लेंगे इस सारे का फायदा हमको क्या होगा? हम इस डाटा को इंटरप्रेट करेंगे। इंटरप्रेटिंग द रिजल्ट्स, हम उसको उन रिजल्ट्स को इंटरप्रेटिंग करेंगे। हम देखेंगे हमारा बिजनेस किस साइड पे जा रहा है, हमारा प्रॉफिट क्या हुआ, लॉस हुआ है तो कितना हुआ है, हमें लॉस को किस तरह से रोकना है, कहाँ से ज्यादा हुआ है, हम कहाँ से इसको कवर कर सकते हैं, ये हमने देखना होता है। दूसरी टर्म्स बिजनेस। व्हाट इज बिजनेस? बिजनेस
کو آپ آسان الفاظ میں بتائیں گے بزنس کاروبار ہے. کاروبار کیا ہوتا ہے؟ کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی، اینی لیگل ایکٹیویٹی انڈر ٹیکن فار دا پرپز آف ارننگ پروفٹ، کوئی بھی ایسا کام جو آپ پروفٹ موٹو کے لیے کے لیے کرتے ہیں، جس کا موٹو پروفٹ ہوتا ہے. فار ایگزامپل ہم بازار سے کوئی چیز خریدتے ہیں، آگے اس کو گفٹ کر دیتے ہیں، تو یہ تو پروفٹ موٹو نہیں ہے اس کے اندر، تو یہ ہمارا بزنس نہیں ہے. ہاں اگر ہم بازار سے کوئی چیز خریدتے ہیں اور اس کو آگے پروفٹ پر سیل کر دیتے ہیں تو یہ ہمارا بزنس ہے. بزنس کے لیے آپ کے پاس ایک موٹو ہونا ضروری ہے. پروفٹ موٹو جو ہے یہ لازمی ہے. اس کے بعد بزنس ہمیں سٹارٹ کرنا ہے تو بزنس کے لیے سب سے پہلی چیز کیا ہمیں ریکوائرڈ ہوگی؟ کیپیٹل. کیپیٹل کیا ہوتا ہے؟ کیپیٹل دا اماؤنٹ آف کیش اینڈ گڈز وچ دا پروپرائٹر آف بزنس انویسٹ ان اٹ. کوئی بھی اماؤنٹ جو کیش میں ہو سکتی ہے، گڈز میں ہو سکتی ہے، پراپرٹی ہو سکتی ہے، یا کوئی اور وہیکل، کوئی بھی ایسی چیز جو ہمیں بزنس شروع کرنے کے لیے ضروری ہوتی ہے، وہ کیپیٹل ہے. کیپیٹل کون پرووائڈ کرتا ہے؟ پروپرائٹر. پروپرائٹر کون ہوتا ہے اس کو ہم آگے ڈسکس کریں گے. پروپرائٹر ہی از این اونر آف بزنس. پروپرائٹر وہ بندہ ہے جس نے بزنس کو سٹارٹ کرنا ہے، جو بزنس کا اونر ہے. ہی انویسٹ دا نیسیسری کیپیٹل ان اٹ اینڈ گیو ہز ٹائم اینڈ اٹینشن. وہ اپنا ٹائم بھی اس میں لگاتا ہے بزنس کو سٹارٹ کرنے میں، اور اس کے طرف توجہ بھی دیتا ہے، اٹینشن بھی اس کے اندر پے کرتا ہے. تو پروپرائٹر وہ شخص ہوا جو بزنس کو آن کرتا ہے. انٹری کیا ہے؟ ٹو ریکارڈ اے بزنس ٹرانزیکشن ان بک ود ڈیٹ. انٹری کیا؟ ہم لیجر کے اندر کوئی انٹری کرتے ہیں، لیجر کے اندر کوئی چیز ریکارڈ کرتے ہیں، وہ ایک انٹری کہلاتی ہے. لیجر کے اندر ایک ریکارڈ کرنے، جو چیز ریکارڈ کریں گے اس کو ہم انٹری بول لیں گے. انٹری کیا ہوتی ہے؟ انٹری کے اندر ہم ڈسکس کریں ڈبل انٹری بک کیپنگ سسٹم. اس کے اندر ہر انٹری کے دو اسپیکٹس ہوتے ہیں. ہر انٹری دو اکاؤنٹس کو ضرور چینج کر رہی ہوتی ہے. فار ایگزامپل وی پرچیز گڈز فار کیش. اس کے اندر دو اکاؤنٹس ہیں، ایک پرچیزز اکاؤنٹ ہے، دوسرا کیش اکاؤنٹ. پرچیزز اکاؤنٹ گڈز ہمارے پاس آ رہی ہے تو کیش ہمارے پاس جا رہی ہے. اس کے اندر دو اسپیکٹس ہوتے ہیں. ہمیشہ ڈبل انٹری بک کیپنگ کے اندر یاد رکھیں دو اسپیکٹس لازمی ہوں گے. ہر انٹری کے دو اسپیکٹ ہوں گے، ڈیبٹ اینڈ کریڈٹ. اس کے بعد ایک ٹرم یوز ہوتی ہے اکاؤنٹنگ میں، ڈرائنگ. واٹ از دا ڈرائنگ؟ دا کیش اینڈ گڈز ٹیکن اوے بائی دا پروپرائٹر آف دا بزنس فار ہز پرسنل یوز. اگر کاروبار کا مالک کاروبار سے کوئی چیز لے کر جاتا ہے اپنے ذاتی استعمال کے لیے، وہ ڈرائنگ کراتی ہے. اس کو ہم آنر وڈرال بھی کہتے ہیں. فار ایگزامپل کاروبار کا جو مالک ہے وہ کوئی چیزیں اپنے گھر لے کر جاتا ہے. فار ایگزامپل آپ کا میڈیسن کا بزنس ہے تو وہ کچھ میڈیسن اپنے گھر لے کر جاتا ہے، تو دیٹ از کال ڈرائنگ. آنر وڈرا بھی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی بس. تو آگے آنے والی ویڈیو میں ہم مزید کچھ ٹرمز کو ڈسکس کریں گے اور اس کے بعد ہم جرنل کی طرف جائیں گے. تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے.